आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बड़ी खबर एक ये मंजर आम पे आई कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो थे वो कलअदम करार दिए गए थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, जिसके बाद बल्ले का निशान वापस ले लिया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसी ज़िमन में पेशावर हाई कोर्ट में गई। पेशावर हाई कोर्ट ने उसके ऊपर हुक्म इम्तना जारी कर दिया और कहा कि 2 रुकनी डिविजनल बेंच जो है वो बैठ के इसकी समाअत करेगा और हतमी फैसला जारी करेगा। अब इस दौरान इलेक्शन कमीशन ने बल्ले को बहाल करना था, लेकिन इलेक्शन कमीशन नजर सानी की दरखास्त लेके दोबारा पेशावर हाई कोर्ट में चला गया। अब कल जो नजर सानी की दरखास्त के ऊपर समाअत हुई थी उसमें पीटीआई को फरीक बनाने की भी बातचीत हुई थी। पीटीआई ने एक दरखास्त दायर की थी और आज के दिन उसके ऊपर फैसला होना था। इलेक्शन कमीशन की उसके अंदर प्ली ये थी कि आप यूं करें कि जब तक डिविजनल बेंच इसका फैसला नहीं सुना देता आप अपने हुक्म इम्तना को वापस ले लें, क्योंकि ये सवाबदीद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की है। अब डिविजनल बेंच बैठ के इसके ऊपर जो भी फैसला जारी कर दे हम इन्नो उसके कबूल करेंगे, लेकिन आप उसके ऊपर हुक्म इम्तना जो दे बैठे हैं उस हुक्म इम्तना को खत्म कर दीजिए। अब इसी को लेके आज के दिन समाअत होना थी और आज जब समाअत हुई है तो वो हुक्म इम्तना को वापस कर दिया गया। अब ये समझने की जरूरत है कि ना तो बल्ला पहले मिला था ना बल्ला अभी वापस हुआ है। अभी बात अगर मगर की कैफियत में है, गूमगूम की कैफियत में, इसलिए कि मरकजी केस जो है वो 9 जनवरी को लगा हुआ है। 9 जनवरी को उसके ऊपर जो समाअत होनी है उसी के अंदर बातचीत होगी कि आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना जो हक इस्तेमाल करते हुए इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार दिया है, क्या वो ठीक है या नहीं ठीक। अगर ठीक है तो बल्ला फिर जारी नहीं होगा, ये तमाम उम्मीदवार आजाद तस्वुर होंगे। अगर वो ठीक नहीं है तो फिर बल्ला जारी हो जाएगा। और अगर बल्ला नहीं भी जारी होता तो इस ज़मन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल रात बैठ के एक वर्चुअल मीटिंग में ये तय कर लिया है कि अगर हमें बल्ला वापस नहीं दिया जाता तो हम फिर 3 निशान ऐसे हैं जिनके लिए दरखास्त दायर करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कि आप बल्ले की बजाय हमें ये निशान दे दें, लेकिन हमें निशान जरूर दें, बतौर पार्टी कंसीडर जरूर करें। यह ना हो कि हम मखसूस नशिस्तों से भी जाते रहें और हमारे सारे लोग जो हैं वो बगैर निशान के मैदान में उतरते रहें। अब यहां पे एक बात समझ से बालातर है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मरकजी केस के फैसले से पहले हुक्म इम्तना को वापस लेने क्यों गया। सोचने की बात यह है कि 13 जनवरी को इंतखाबी निशान अलॉट होने, 9 जनवरी को इसकी समाअत है, 9 जनवरी को इसके ऊपर फैसला हो जाएगा, 9 को ना हुआ तो 10 को फैसला हो जाएगा, 13 तारीख को जारी करना है इलेक्शन कमीशन ने। बैलेटिंग की छपाई का अमल उसके बाद शुरू होना है। अब बादियों नजर में यह दिखाई दे रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो मरकजी केस को तूल देना चाहता है कि उसकी समाअत जो 9 जनवरी को होनी है। उन्होंने 2 दरखास्तें इब्तदाई तौर पर दायर की थी। एक दरखास्त यह थी कि आप हुक्म इम्तना को वापस लें, दूसरी दरखास्त यह थी कि आप छुट्टियों के अंदर ही जल्द अज जल्द मरकजी केस जो है उसकी समाअत कर लें, आप उसका फैसला जारी कर दें। उनकी पहली दरखास्त जो थी उसे कबूल कर लिया गया, हुक्म इम्तना वापस ले लिया गया। अब मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मरकजी केस की जल्द हेयरिंग के हवाले से नहीं जाएगा, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दरखास्त दायर करेगी कि 9 जनवरी से आप पहले कर लें। बादी नजर में यह दिखाई देता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मरकजी केस को तूल देना चाहता है कि वो मामला 13 के बाद तक चला जाए या 12 की रात तक चला जाए, ताकि 13 को जो निशान अलॉट होने उन निशानों में ये बल्ले का निशान या पीटीआई का निशान ना हो। ये बादी नजर में दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसके अलावा कोई मंतिक दिखाई नहीं देती कि 9 को ही समाअत थी, 9 से पहले आप हुक्म इम्तना वापस ले रहे हैं। इन दिनों में आपने करना क्या है? ना इन दिनों में बैलेटिंग की छपाई होनी है, ना इन दिनों में कोई फैसला हो पाना है कि कौन है कौन नहीं है, ना इन दिनों में कोई और मंजरनामा था। इन दिनों में मौजूदा चीज सिर्फ यही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कागजात नामजदगी के मुस्तरद होने पर जो दरखास्तें दायर की थी उन्हीं दरखास्तों के ऊपर फैसला होना था और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दीगर जमातों ने यह फैसले करने थे कि हमने किस को पार्टी टिकट जारी करना है। दूसरी तरफ अगर दीगर जमातों को देखा जाए तो दीगर जमातों के बहुत कम उम्मीदवार ऐसे थे कि जिनके कागजात मुस्तरद हुए, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 41 के करीब हुए थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 26 से 32 के माबैन हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मजमूई तौर पे अगर पूरे पाकिस्तान से देखे जाए तो मेन रहनुमाओं के 381 बनते हैं और उसके अलावा 700 से जायद बनते हैं ये कुली तौर पे जो मुस्तरद हुए हैं। अब जो 700 से जायद है उसमें यह भी है कि हो सकता है कि पार्टी उसे टिकट ही ना देना चाहती हो जिसके कागज मुस्तरद हुए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस ज़मन में चाहती है कि हमने जो दरखास्तें दोबारा से दायर की हैं उन दरखास्तों के ऊपर फैसला हमारे हक में आ जाए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लेटफॉर्म थोड़ा सा बड़ा था,
ان کا کام تھوڑا سا زیادہ تھا, انہوں نے ڈیسیژن لینا تھا. اب جب یہ ابہام پیدا ہو جائے گا تو وہ ڈیسیژن بھی مشکل سے لے پائیں گے. بادی نظر میں یہ منظرنامہ دکھائی دے رہا ہے. یعنی آپ انہیں الیکشن کی دوڑ سے باہر کرنا چاہتے ہیں, الیکشن کی دوڑ کے ساتھ ساتھ آپ نشان کے حوالے سے باہر کرنا چاہتے ہیں. تو تحریک انصاف کو بلہ جو واپس ملا تھا وہ بھی واپس نہیں ملا تھا, کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا تھا. اب بلہ جو چھن چکا ہے یہ بھی اصل میں چھنا نہیں ہے, فیصلہ 9 جنوری کو ہے. یہ بھی ممکن ہے کہ 9 جنوری کو بھی یہی فیصلہ آ جائے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اختیار ہے کہ الیکشن کمیشن فیصلہ کر سکتا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ صحیح ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. لیکن یہ پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن کی بنیاد کے اوپر کالعدم قرار دے کے نشان کو واپس لے لیا جائے. پاکستان پیپلز پارٹی سے انٹرا پارٹی الیکشن کی بنیاد پہ نشان واپس نہیں لیا تھا. وہاں پہ نشان واپس لینے کے مقاصد کچھ اور تھے کہ پارٹی تقسیم ہوئی تھی. بعد میں وہ تلوار کا نشان کافی عرصے بعد واپس پاکستان پیپلز پارٹی کو مل گیا تھا. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کیونکہ تیر کے نشان پہ جیت چکی ہوئی تھی اس لیے وہ تیر کو لے کے آگے بڑھی. اب اس منظرنامے میں ایک بڑی ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے؟ بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چند چیدہ رہنما جن کے کاغذات مسترد کر دیے گئے تھے اب وہ منظور ہونا بھی شروع ہو چکے ہیں. جس طریقے سے عمیر نیازی ان کے کاغذ منظور ہو چکے ہیں, مہربانو قریشی, زین قریشی, شاہ محمود قریشی, ان کے کاغذات کی منظوری کے حوالے سے ان کے جو وکیل ہیں وہ اطلاع دے رہے ہیں کہ ان کے کاغذ منظور ہو گئے. پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان جن کے 2 حلقوں سے کاغذ مسترد کر دیے گئے تھے ان کے وکیل جو ہیں وہ ٹویٹر کے اوپر پیغام دے رہے ہیں کہ عمران خان کے کاغذات نامزدگی جن کو مسترد کر دیا گیا تھا اور ہم نے اپیلیں دائر کی تھیں, انہی اپیلوں کی روشنی میں ان کے کاغذات جو ہیں وہ منظور ہو چکے ہیں. اب یہ حقائق منظر عام پہ آئیں گے تو بنیادی طور پہ یہ لگتا ہے کہ بلہ ایک طرف سے چھنے گا, دوسری طرف سے خان ان ہوگا. لیکن اس منظرنامے میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ان کا انتخابی نشان واپس لیے جانا ہے. اب کل رات کی میٹنگ میں جن 3 انتخابی نشانوں کے اوپر بات چیت ہوئی ہے, کیا ان کے لانچ کر دینے سے پاکستان تحریک انصاف کو بہتر منظرنامہ دیکھنے کو مل سکتا ہے؟ ایک بنیادی سوال ہے. کیونکہ بلہ رجسٹرڈ ہو چکا تھا, جس طریقے سے شیر رجسٹرڈ ہے, تیر رجسٹرڈ ہے. پاکستان تحریک انصاف کو وہاں پر بہت مشکلات ہوں گی کہ جب ان کے پاس کوئی بھی نشان نہیں ہوگا. مخصوص نشستیں ہاتھوں سے جائیں گی. جو گاؤں والے ایریاز ہیں, دیہاتی ایریاز کے اندر, وہاں پر کمپین میں مشکلات کا سامنا ہوگا. پولیٹیکل انجینئرنگ کے پھر نعرے لگنا شروع ہو جائیں گے جو ابھی بھی لگ رہے ہیں اور مستقبل قریب میں بھی لگتے ہی رہیں گے جب تک پولنگ نہیں ہو جاتی, اور پولنگ کے بعد بھی لگتے رہیں گے کہ پری پول ریگنگ کے ساتھ پوسٹ پول ریگنگ بھی ہوئی ہے. تو اسی منظرنامے میں آج کا جو فیصلہ ہے, اس فیصلے کو اگر کوئی حتمی دیکھتے ہوئے جشن منا رہا ہے تو قبل از وقت ہے. اگر اس فیصلے کو دیکھتے ہوئے کوئی ماتم کر رہا ہے وہ بھی قبل از وقت ہے. 9 جنوری تک اس کیس کی جو سماعت ہونا ہے, اس سماعت میں الیکشن کمیشن اب اس کی جلد سماعت کے لیے نہیں جائے گی, پاکستان تحریک انصاف جائے گی. اب دیکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف 9 جنوری سے پہلے سماعت کے لیے منظرنامہ بنا پاتی ہے یا گونگ کی کیفیت میں پھنسی رہتی ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.